बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ओके जी, आज हम डिस्कस करने वाले हैं ओकाशा वाईफाई सर्किट ब्रेकर्स जो कि 40 एम्पियर है। ये रिसेंटली मैंने परचेज़ किया है और मैं ज़रा इसको एक्सप्लेन करूँगा कि ये कैसी प्रोडक्ट है, इसका क्या यूजेज हो सकता है और मैंने ये क्यों परचेज़ किया और इसने मुझे कोई क्या बेनिफिट दिया, मतलब टू बी ऑनेस्ट। तो सिंस ये वाईफाई भी है तो ये मोबाइल ऐप भी है इसकी। आप कहीं से भी अगर आपके पास इंटरनेट है तो आप एक्सेस करके इस डिवाइस को कंट्रोल कर सकते हैं, राइट जी। अच्छा, डिवाइस इसमें आपका ये ब्रेकर है, सर्किट ब्रेकर, और इसमें जो आपका साथ इनका कवर भी मिल रहा है, ये जो एक इसमें इंस्टॉल करने के लिए। ये उसलिए होता है कि बाद आपकी मोटर्स होती हैं या कोई चीज़ होती हैं वो आउटडोर होती हैं, तो ये IP65 है, ये एक किस्म का वेदर प्रूफ होता है। इसमें ना पानी जाता है, ना डस्ट जाती है, ना कुछ जाता है। ये IP65 जो स्टैंडर्ड है ना, वो इस कवर का कवर बहुत अच्छी क्वालिटी का है, टू बी ऑनेस्ट बहुत अच्छी क्वालिटी का है। अच्छा, अब आ जाते हैं ये तकरीबन 40 एम्पियर का आपका है और ये उसके वोल्ट रेंज हैं। 1 ईयर वारंटी भी है इसकी, इस सर्किट की 1 ईयर, जो ओकाशा कंपनी है, लाहौर बेस्ड है, वो ये दे रही है। अच्छा, अब इस के फीचर्स में जो चीज़ें आ जाती हैं, ये आप एनर्जी मॉनिटरिंग के लिए भी आपको देता है डाटा। डिवाइसेस कहीं से भी आप कंट्रोल कर सकते हैं, स्केड्यूल सेट कर सकते हैं कि कब आपने इसको ऑन करना है, कब ऑफ करना है। टाइम बेस्ड है, या फिर आप इसको सूरज की तुलू और गरूब के साथ भी कर सकते हैं। तो ये इसका ऑटोमेटिक वो चेक करता है कि इस वक्त इस एरिया में तुलू और गरूब आफ्ताब का टाइम क्या है। अच्छा, फैमिली शेयरिंग में क्या होता है कि जब आपने एक बार अपने मोबाइल ऐप में ऐड कर दिया, फिर आप अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर कर देते हैं, तो उनकी ऐप में भी अगर उन्होंने इंस्टॉल की हुई है तो वहाँ पे भी डिस्प्ले होना शुरू हो जाता है, वो भी उसको देख सकते हैं, कंट्रोल करते हैं, और इसमें वाईफाई कंट्रोल है। अच्छा, अब आ जाते हैं इसकी ज़रा सेटिंग्स में। तो अगर आप देखें, जब आप लेते हैं तो ये उसका बटन ऐसे मोबाइल ऐप में शो होगा और ये उसके नीचे उसका डाटा आ रहा होता है, ठीक है। और नीचे सेटिंग्स के लिए आपका है ऑन ऑफ आपने करना है, इलेक्ट्रिसिटी मॉनिटरिंग करनी है, उसका स्केड्यूल देखना है, सेट करना है, और अदर सेटिंग्स है। तो ये नीचे आपको सेटिंग्स के लिए चीज़ें मिल जाती हैं। अब इसमें सेटिंग्स, अगर आप अलार्म सेटिंग में जब दिखाने की कोशिश की है कि उसमें आप अलार्म कैसे सेटिंग कर सकते हैं, क्या थ्रेशोल्ड हैं, क्या आप उनको ब्रेकर ट्रिप करना है नहीं करना, ये सारी सेटिंग्स आपकी मोबाइल ऐप पे है। तो आप इसकी इवन लिमिट्स भी चेंज कर सकते हैं, 40 एम्पियर से कम भी कर सकते हैं। अच्छा, अब इसमें जो मेरी रिक्वायरमेंट की क्या थी कि मैंने ये क्यों परचेज़ किया, उसका कोई यूज़ केस तो होना चाहिए ना। अच्छा, मेरे पास था एक 5 किलोवाट का हाइब्रिड इन्वर्टर। अब मैंने थोड़ा सा उसको अपग्रेड किया, तो एक और मैंने ले लिया 6 किलोवाट का हाइब्रिड। अब दोनों मैंने बजाय हाइब्रिड पे चलाने के, ज़ाहिर उसके साथ बैटरी वगैरह एक्सेट्रा, उसको अवॉइड करने के लिए मैंने जो नए के साथ बैटरीज अटैच कर दी। अब जो पुराना है ना, जो मेरा एग्जिस्टिंग था, वो सही चल रहा था, मैंने उसको सिर्फ ऑन ग्रिड करना शुरू कर दिया कि ये इसने सिर्फ एक्सपोर्ट करनी है। अच्छा, अब जो होते हैं ऑन ग्रिड, जो होते हैं ना स्पेशल इन्वर्टर, वो तो ठीक होते हैं, वो तो चलते रहते हैं। इसका मैंने सोचा कि रात को इसको ये ऑन रहता है, इसको रात को ऑफ कर देते हैं, क्योंकि ऑन ग्रिड एक्चुअली तो नहीं है ना। तो इसकी ज़रा लाइफ बढ़ाने के लिए आप कह लें, या थोड़ा सी परफॉर्मेंस एफिशिएंसी बढ़ाने के लिए, कि ज़ाहिर रात को जब वो बंद होगा, दिन को चलेगा, तो उसकी परफॉर्मेंस बेहतर होगी। तो अब ये जब इंस्टॉल कर दिया, उसमें मैंने इस पे सेटिंग्स क्या कर दी हैं कि इसमें स्केड्यूल डाल दिया कि जो जब सूरज तुलू होता है ना, सनराइज, उससे 5 मिनट पहले ना इसको ऑन कर दो। ये अगर देखें ना, परफॉर्म एक्शन ऑन ओपन कर दे, और जब सूरज गुरूब होता है उसके 5 मिनट बाद, ताकि उसके ऊपर से जो करंट आना बंद हो जाएगा ना, उस वक्त वो तकरीबन उसको ऑफ कर देगा, क्लोज कर देगा। तो ये सर्किट है उसका ऑन ऑफ करने का, और वो अब डेली रात को ऑफ होता है इन्वर्टर मेरा, और दिन को ऑन होता है। तो अब 1-2 दिन यूज़ करने के बाद अगर आप देखें
تو یہ اس میں اس کے ڈاٹا بھی آ رہا ہوتا ہے، اس میں کیا اس کے ان اینڈ آؤٹس ہیں، اس میں ٹوڈے کتنا اس پہ یوزیج ہوا ہے، وہ ساری چیزیں یہاں پہ آپ کے آ رہی ہیں، رائٹ؟ چلیے، یہ اس کی ایکچولی آپ کہہ لیں کہ اسپیسیفکیشنز ہیں. تو اس میں اوپر آپ کے یہ جو پاور ہے یہ ان پٹ ہے، ایک نیگیٹو وائر آپ لگا دیں گے، ایک پازیٹیو، دیٹس اٹ. یہ ان پٹ ہوگا، یہ آن ہو جائے گا. اب آپ نے یہ جو بٹن ہے نا، یہ گرین والا، یہ مینول آن آف، اس کو تھوڑی دیر پریس رکھیں گے آن کرنے کے بعد فیو سیکنڈز، تو یہ کیا ہو جاتا ہے، یہ پیئرنگ موڈ میں آ جائے گا. پھر آپ کی اس میں اوکاشا یا جو بھی آپ کی اسمارٹ لائف کی اپلیکیشن ہے اس میں یہ ایڈ ہو جائے گا. پھر آپ کی موبائل ایپ سے یہ اس کو مینیج کرنا پاسبل ہوگا. اچھا، آؤٹ پٹ میں اب آپ کے پاس پھر اگین دو ہیں، نیوٹرل ہے اور لائٹ ہے. اب آپ کے اگر نیگیٹو ڈائریکٹری ویسے جا رہی ہے تو یہاں سے آپ نے یہ لائٹ ایل والی وائر جو ہے نا آگے اس کو دے دینی ہے. تو یہ کیا ہو جائے گا، یہاں سے یہ جو لائٹ والی ہے نا پازیٹیو وائر، یہ اس کو ڈسکنیکٹ کر دیتا ہے. یہ کہتے ہیں نا نیوٹرل تو اسٹیٹ ہے، نیوٹرل میں کوئی سرکٹ بیچ میں نہیں ہے، یہ اسٹیٹ ہے. ادھر سے آپ نے نیوٹرل کا، ادھر نیوٹرل چل گئی، لیکن اس کو خود تو نیوٹرل چاہیے نا آن ہونے کے لیے، چلنے کے لیے. تو یہ یہاں پہ آپ نے دے دیں گے اور دیٹس اٹ. یہ آپ کی ڈیوائس، اور یہ کیونکہ بریکر ہی بنا ہوا ہے تو یہ آپ کی جو ڈی پی ہوتا ہے اس میں یہ جیسے باقی بریکر فٹ آتے ہیں وہ ویسے ہی فٹ آ جائے گا. ٹھیک ہے جی. اچھا، اب اس سے آپ کیا کیا ڈیوائسز، کیونکہ یہ 40 ایمپیئرز ہے تو اس میں الیکٹرک گیزر بھی آپ اس کو کنٹرول آپ کر سکتے ہیں، اس سے واٹر موٹر کر سکتے ہیں، سبمرسیبل پمپس کر سکتے ہیں، اپ ٹو 40 ایمپیئر اپلائنسز. اب یہ دیکھیں اس میں ساری یہ چیزیں آ جاتی ہیں. آف کورس آپ فریج آن آف تو شاید نہ کریں، لیکن آئی ڈونٹ نو کوئی ایسا سینیریو اگر آپ کے پاس کوئی ہو کہ اس میں آپ کو ضرورت پڑتی ہے تو پھر شاید آپ کو وہاں پہ ضرورت پڑے گی. لیکن ایٹ لیسٹ میں نے جو یوز کیا ہے وہ انورٹر کے ساتھ کیا ہے. اور اگین یہ آپ کا انٹرسٹ بھی ہوتا ہے کہ آپ اگر آٹومیشنس پسند کرتے ہیں. میرے پاس تقریباً گھر میں تمام بورڈ جو ہیں وہ آٹومیٹڈ ہی ہیں، یہ جو ایپ کنٹرولڈ ہے. تو میرے لیے تو یہ ایک چیز اٹریکٹیو ہوتی ہے کہ کوئی چیز کو آٹومیٹ کروں. پہلے میں سنوف کے ذریعے چیزوں کو مینیج کر رہا تھا، ایسے بریکرز کے ذریعے یا بریکر کو، لیکن اس دفعہ یہ کیونکہ بریکر ہی تھا تو میں نے کہا یہ بیٹر ہے، اس کی انسٹالیشن اسٹریٹ فارورڈ ہے اور ڈی بی میں فٹ ہو جاتا ہے، اور آپ کو کوئی سیپریٹ اس کے لیے کوئی چیز نہیں چاہیے، نہ بورڈ چاہیے نہ کچھ چاہیے. ہاں، اگر آپ نے موٹر کو آن آف کرنا ہے تو اس کے لیے اس کے ساتھ کور ہے، آپ باہر انسٹال کر لیں، جو موٹر کا وہاں پہ ہوگا سرکٹ وہاں پہ لگا دیں تو بارش سے بھی محفوظ رہے گا اور مطلب کوئی ایشو نہیں ہوگا. تو اس کا جو پرچیز کرنے کے لیے آپ کو میں لنک دے دوں گا ڈسکرپشن میں. اور سیکنڈلی آئی ایم شیور کہ میں یہ مینشن کروں کہ یہ کوئی پیڈ ویڈیو نہیں ہے، کوئی اس میں اسپانسرشپ یا کچھ بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے، جسٹ مائی پرسنل ایکسپیرینس. تو یہ میں وہ پرسنل ایکسپیرینس شیئر کر رہا ہوں، باقی آپ نے خود ایویلویٹ کرنا ہے، آپ کی چیز ضرورت ہے نہیں ہے، مجھے کرنی ہے نہیں ہے، آپ کے بجٹ میں آتی ہے نہیں آتی ہے، دیٹ از یور ڈیسیجن. میرا جسٹ ایک پرسنل ایکسپیرینس اور یوز کیس ہے جو میں آپ کے ساتھ میں نے شیئر کیا ہے. جزاک اللہ خیرن. اللہ حافظ.